अजमेर शरीफ जैसी जगह बड़ा एहतमाम हो रहा है बासित साहब वहाँ पे। हाँ, बड़ा एहतमाम हो रहा है कि मोदी साहब की 17 सितंबर को जो है उनका जन्मदिन है तो उसको मनाया जाए। ढाका यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर की बड़ी वीडियो वायरल हो रही है और वो ये कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान के साथ न्यूक्लियर ट्रीटी करनी चाहिए। ये जो प्रोफेसर साहब हैं या तो इनका दिमाग घूम गया है या फिर ये कि इन्होंने कुछ ऐसी चीज को कहते हैं ना कि भाई क्या कौन सा वाला किया है। अजमेर शरीफ में अब बड़ी ज़बरदस्त एक देग पकेगी जी मोदी साहब के ऑनर में और उसको तकसीम किया जाएगा और मोदी साहब की ज़िंदगी में जो है उनकी ज़िंदगी के बारे में उनके दुआएं की जाएंगी कि अल्लाह ताला या उनका भगवान जो है उनको लंबी ज़िंदगी अता करे। वो कहते हैं जी हम गौरी मिसाइल जो हैं वो बांग्लादेश के बॉर्डर पे लगाएंगे, इंडिया बांग्लादेश को न्यूक्लियराइजेशन करनी चाहिए ताकि वो इंडिया को डरा सके। बांग्लादेश पे कब्जा करना होता है इंडिया ने तो वो 71 में कर लेता। वो बेचारे अपनी मर्जी से वो इनको आज़ादी दिलवा के और फिर वहां से वो निकला है। मसला ये है कि ये मदद उस मुल्क से मांग रहे हैं जो खुद मदद मांग रहा है। अब पाकिस्तान तो खुद कौन सी मदद देगा। पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर वेपन है इसको हमने मजाक बना दिया या पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को मजाक बना दिया, ये जी इस्लामिक बॉम्ब है। भाई नहीं, ये इस्लामिक बॉम्ब नहीं है। आप एक तरफ से बांग्लादेश की क्या मदद कर सकते हैं और वो कंट्री बांग्लादेश की मदद क्या करेगा जो खुद IMF के सामने नाक रगड़ा है। ये इस किस्म के कैरेक्टर जो है ना इस तरह के, या जैसे वो लाल टोपी लाल रुमाल लाल टोपी वो भी सुबह जो है वो बंदूक पकड़ के तैयार हो जाता है कि मैं गजवा हिंद करने जा रहा हूं, तो बीवी पैसे पकड़ा देती है जाके 1.5 किलो दही ले आओ। नमस्कार दोस्तों, कल हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का 74th बर्थडे है और हर साल विश्वकर्मा पूजा के दिन हमारे प्यारे प्राइम मिनिस्टर जी का बर्थडे मनाया जाता है और इस बार भी अजमेर शरीफ दरगाह में 4000 किलोग्राम ऑफ वेजिटेरियन लंगर सर्व किया जाएगा टू सेलिब्रेट अ ऑनरेबल PM मोदीज बर्थडे। और जब से ये बात पाकिस्तान मीडिया को पता चली है वो इसे हजम ही नहीं कर पा रहे। पाकिस्तान के फॉर्मर हाई कमिश्नर अब्दुल बासित जो रिटायरमेंट के बाद से आए दिन अपने चैनल्स के थ्रू भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाता है और कश्मीर का राग आलापता है, उसकी भी आंखें चौंधिया गई हैं ये खबर सुनकर। भारत में अगर छोटी सी भी राइट्स हो जाए तो पूरा पाकिस्तान मीडिया मुस्लिम कार्ड लेकर अपने टेलीविजन में हमारे PM के खिलाफ गलत बातें करने लगता है। लेकिन आज अजमेर शरीफ में मोदी जी के लिए इंडियन मुस्लिम्स का ये प्यार देख पूरा पाकिस्तान सदमे में है। इसी टॉपिक पर चलिए आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अभी देखिए ना, बेचारा मुसलमान इतना परेशान है कि अजमेर शरीफ जैसी जगह हम सब जानते हैं, हमारे यहाँ से ज़ायरीन भी जाते हैं, हर साल जाते हैं। बहुत बड़ा, मैं खुद कई बार वहाँ गया हूँ। बड़ा एहतमाम हो रहा है बासित साहब वहाँ पे। हाँ, बड़ा एहतमाम हो रहा है कि मोदी साहब की 17 सितंबर को जो है उनका जन्मदिन है तो उसको मनाया जाए। अच्छा, वो जो गद्दी नशीन हैं अजमेर शरीफ के वो भी बड़ा बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं, इसलिए नहीं कि उनको मोदी से बहुत प्यार है, वो एक खौफ है। वो आजकल भारत में एक और बड़ा चला हुआ मामला कि वक्फ बोर्ड जो है ना, जो ज़मीनें हैं वो उनसे वापस लेने के चक्कर में है, तो मुसलमान अब डर गया है। और अजमेर शरीफ में अब बड़ी ज़बरदस्त एक देग पकेगी जी मोदी साहब के ऑनर में और उसको तकसीम किया जाएगा और मोदी साहब की ज़िंदगी में जो है उनकी ज़िंदगी के बारे में उनके दुआएं की जाएंगी कि अल्लाह ताला या उनका भगवान जो है उनको लंबी ज़िंदगी अता करे। तो मैं बाज़ वक़्त भारत के मुसलमानों से मुझे ताज्जुब होता है, लेकिन दूसरा पहलू से मैं देखता हूँ तो मजबूर भी हैं बेचारे, और क्या करें। मजबूरी में इतना बड़ा स्टेप उठा रहे हैं। हालांकि एक वक्त था कि मोदी साहब जब इंतखाबात लड़ रहे थे ना, तो जो मुसलमानों की खास टोपी होती है ना, नमाज पढ़ते हुए हम पहनते हैं, स्कल कैप, वो उन्होंने पहनने से इनकार कर दिया। एक मुस्लिम डेलीगेशन उनसे मिलने गया, जिस तरह पग पहन लेते हैं और कोई मुख्तलिफ पगड़ियाँ हमें नज़र आती हैं रंग बिरंगी मोदी साहब पहनते हुए। पाकिस्तान में भी है ना, कोई फॉरेनर आए अजरक पहना दी, लेकिन मोदी साहब ने मुसलमानों की टोपी पहनने से इनकार कर दिया, तो बहुत बड़ी बेइज्जती थी। शॉल तो पहन ली उन्होंने, लेकिन टोपी पहनने से इनकार कर दिया। बात अगर हम करें बांग्लादेश की, बांग्लादेश में जो एक टीचर हैं, उन्होंने
بات کی ہے کہ پاکستان سے مدد لے کے ان کو بھی کوئی نیوکلیئر ویپنز یا نیوکلیئر ایسٹس بنانے چاہیے بھارت سے لڑنے کے لیے یا بھارت سے مقابلہ کرنے کے لیے. تو یہ اچانک کیا سوچ رہی ہے بنگلہ دیش کو؟ ورنہ تو بہت اچھے ٹرمز تھے ان کے بھارت سے. بنگلہ دیش کو نہیں سوچ رہی جی. یہ بنگلہ دیش میں بڑے پڑھے لکھے اور باشعور لوگ بھی ہیں. یہ کوئی ڈھاکہ یونیورسٹی میں کوئی پڑھاتے ہیں, پتہ نہیں کون ہے, یہ کیا ہے, کون سا سبجیکٹ پڑھاتے ہیں. یہ شاہد الزمان نام ہے, شاہد الزمان کچھ نام ہے. یونیورسٹی میں کوئی سیمینار ہوا ہے جس میں کوئی ریٹائرڈ فوجی بھی آئے ہوئے تھے, تو وہ اس میں انہوں نے کہا ہے جی کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کچھ کوآپریشن کرنی چاہیے کوئی نیوکلیئر ویپنس کے حوالے سے, تاکہ ہم بھی ڈیٹرنس ڈیولپ کر سکیں اور ہم پھر بھی ڈھاکہ کے پاس اور چٹاگانگ میں کوئی اپنے نیوکلیئر ایسٹس جو ہیں وہ ڈپلوائے کر سکیں. مطلب کو خبتی سے مخبوط الحواس قسم کے صاحب ہیں جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. بیسیکلی یہ جماعت اسلامی کے ہیں وہ وہاں پہ لیڈر. تو جماعت اسلامی تو اسی قسم کی باتیں کرتی ہیں نا, وہ یہاں پہ بھی اسی قسم کی باتیں وہ کرتے رہے, اور یہ ان کا کاؤنٹر پارٹ ہے وہاں پہ بنگلہ دیش میں. تو یہ بھی اسی قسم کی واہیات باتیں کر رہے ہیں. بنگلہ دیش پہ قبضہ کرنا ہوتا ہے انڈیا نے تو وہ 71 میں کر لیتا. وہ بیچارے اپنی مرضی سے وہ ان کو آزادی دلوا کے اور پھر وہاں سے وہ نکل آئے. سر ہمارا ایٹم بم تو خود ہمارے گلے پڑا ہوا ہے. ہمارے نیوکلیئر ویپنز جو ہیں وہ ہمارے کسی کام کے نہیں ہیں. ہم نے خود وہ جو کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر قدیر خان جو ہے انہوں نے ادھر ادھر سے فارمولا چوری کر کے کہ کیا کچھ کر کے چور بازار سے سامان لا کے بنا دیا. تو آخر ان کو سوچ کیا رہی ہے بنگلہ دیش والوں کو؟ مجھے حیرت ہی ہو رہی ہے کہ کیا کون سا فائدہ دیا پاکستان کو نیوکلیئر ویپن نے جو یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ بھی بنا لے اور ان کا بھی بھلا ہو جائے گا. وہ میں آپ کو وہی بتاؤں کہ یہ صرف ایک بندہ ہے فی الحال, اس طرح کے اور بھی ہوں گے, اس طرح کے اور بھی ہوں گے. تو یہ اس طرح کے بندے ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. یعنی میں آپ کو بتاؤں کہ ایئر فورس کا ایک گروپ کیپٹن ایک محفل میں مجھے ملا, ایک فیملی گیدرنگ میں, میرے رشتہ داروں کا وہ رشتہ دار ہے. تو وہ کہتا ہے جی کہ میرا ایک اور بھی کزن تھا وہاں پہ, وہ فوج میں بریگیڈیئر ہے. تو اس کو کہتا ہے کہ کوئی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ہم انڈیا پہ ایٹم بم گرا دیں. تو وہ بھی چونک گیا, میں بھی, سارے کہ یار یہ گروپ کیپٹن لیول کا بندہ, داڑھی واڑی رکھی ہوئی تھی اس نے, یہ کیا بات کر رہا ہے. تو میں نے کہا جی ہم تو گرا دیں گے تو اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ تو اس کے بعد کیا ہونا ہے جی, یہ کہہ رہا ہے. میں نے کہا جی اس کے بعد جو ہوگا وہ آپ کے فرشتوں کے تصور میں بھی نہیں ہے. ہیپی دیوالی شروع ہو جائے گی. کر رہے ہیں جو آپ باتیں کر رہے ہیں, تو آپ کو کچھ اندازہ ہے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ کو کوئی آئیڈیا ہے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ اس طرح کے خبتی, مخبوط الحواس, ریٹارڈڈ لوگ جو ہیں, مینٹلی چیلنجڈ, وہ موجود ہوتے ہیں ہر جگہ پہ. تو یہ بھی کوئی اسی قسم کا کریکٹر ہے یہ شاہد الزمان جو ہے یہ. اور اس نے ایک چھوٹا سا سیمینار تھا جس میں کوئی ریٹائرڈ فوجی آئے ہوئے تھے اور کچھ اور لوگ بھی تھے وہاں پہ, اور یہ کوئی اس سیمینار میں اس نے کوئی اس طرح کی بات کر دی. تو اب وہ ہمارا میڈیا تھوڑا سا, بلکہ کچھ میڈیا اٹھا رہا ہے اس چیز کو, حالانکہ اس کی کوئی اہمیت ہے ہی نہیں ہے. یعنی یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے وہ تھے نا یہاں پہ وہ جو نوائے وقت اخبار کے تھے, وہ حمید نظامی ٹائپ لوگ, کہ جی مجھے بم پہ بٹھا کے تو مجھے آپ انڈیا بھیج دیں, میں چلا جاؤں. کہا تھا انہوں نے؟ ہاں جی, انہوں نے کہا تھا جی میں ایک بم لیں, ایٹم بم, اس پہ مجھے بٹھائیں تو اس کو فائر کر دیں انڈیا کی طرف, میں اوپر بیٹھ کے جاؤں گا. یہ اس قسم کے کریکٹر جو ہے نا, یہ اس طرح کے, یا جیسے وہ لال ٹوپی لال رومال, لال ٹوپی, وہ بھی صبح جو ہے وہ بندوق پکڑ کے تیار ہو جاتا ہے کہ میں غزوہ ہند کرنے جا رہا ہوں, تو بیوی پیسے پکڑا دیتی ہے, جا کے 1.5 کلو دہی لے آؤ. ایسا ہی ہے. چاہے وہ ادھر جانے کے, وہ پھر چلا جاتا ہے دودھ دہی کی دکان پہ, وہاں سے 1.5 کلو دہی لے کے آتا ہے, گھر لا کے لسی بنا کے پی جاتا ہے. اب یہ اس طرح کے کریکٹرز تو ہوتے ہیں ہر جگہ پہ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, جن کا یہ ایک خاص انداز ہے.